बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं M2M उर्दू प्रोग्राम है जमहूर की आवाज़। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल और ख़ास तौर पर वो अलहदगी पसंद, वो शिद्दत पसंद जो कि आज़ादी की तहरीक के नाम पर सूबे में तखरीबी कार्रवाइयाँ, दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले कर रहे हैं और दुश्मन के हाथों में खेल रहे हैं, उनको रियासत जो है इस तमाम तर सूरत हाल के बावजूद अपनी गोद में बिठाने के लिए तैयार है, सीने से लगाने के लिए तैयार है, ताकि ये लोग बलूचिस्तान की तरक्की में, उसकी खुशहाली में अपना किरदार अदा करें, ना कि दुश्मन के हाथों में खेलें। जिस तरह का वाक़या हुआ ज़ोब में, और आपने देखा कि उसमें अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हुई। हमारे आर्मी चीफ का दो टोक वाज़े मौक़िफ़ सामने आया कि तशवीश है कि TTP जो है उसकी जो सरगर्मियाँ हैं अफ़गानिस्तान से, और वो भी फिर अफ़गान शहरियों का इसमें मुलव्वस होना, और पाकिस्तान ने इसके ऊपर प्रोटेस्ट भी किया है, सफारती सतह पर भी और मिलिट्री सतह के ऊपर भी, कि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी सरजमीन का इस्तेमाल रोके। ये बहुत ज़रूरी है अमन व अमान के लिए, सूबे में अमन के लिए। और फिर जो लोग इस्तेमाल हो रहे हैं, इस्तेमाल किए जा रहे हैं माली मफादात के लिए, और उनको समझ नहीं है, उनको भी रियासत कौमी दायरे में लाने के लिए तैयार है। बलूचिस्तान में अमन ही तरक्की का गहवारा है। इस हवाले से एक सेमिनार भी हुआ जमाली ऑडिटोरियम में, उसमें सियासी जमातों के रहनुमाओं, सूबाई हुकूमत की शख्सियात, सिविल सोसाइटी, मीडिया और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत करके ये मैसेज दिया, इज्तिमाई मैसेज था, सबको ये मैसेज था कि ये शिद्दत पसंदी से कुछ हासिल नहीं होने वाला, रियासत से लड़कर कोई जीत नहीं सकता, ये भूल है, रियासत से कोई नहीं लड़ सकता। जिस दिन रियासत कमज़ोर हो गई और इस तरह की लड़ाई लड़ने वाले कामयाब हो गए, तो फिर तो मुल्कों का वजूद ख़तरे में पड़ जाता है। रियासत इतनी कमज़ोर नहीं होती। सेंटर अनवारुल्लाह काकड़, सेंटर सरफराज बुगटी, वज़ीर दाखिला ज़िया लामू, बहुत सी शख्सियात, उन सब ने ये सारे ख्याल करते हुए, इवन के वो जो गुलजार इमाम शांबे है जो गिरफ्तार है, जो वो पहले अस्करियत पसंद था, एक कलदम तंजीम का सरबराह था, वो भी सेमिनार में शरीक हुआ। वो भी कहता है कि मैं मुज़ाकरात के अमल में न सिर्फ शामिल हूँ, बल्कि मैं चाहता हूँ कि जो लोग भटके हुए हैं, जो बलूचिस्तान के नौजवान जो किसी और के हाथों में खेल रहे हैं, वो तरक्की और खुशहाली का रास्ता इख्तियार करें, अमन का रास्ता इख्तियार करें, इस तरफ आएँ। ये बेहतरी है। ये नहीं बेहतरी है कि हम जो है वो इस तरफ चल पड़े। ये सूरत हाल नहीं बनने वाली। ये आगे चीज़ों को देखना होगा, समझना होगा, और साथ ही साथ फिर आप ये देखिए कि जब रियासत खुद कह रही है कि आइए हमारे साथ शामिल होइए, ये उसकी ज़िम्मेदारी होती है। रियासत ने कभी मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं किए। बजब कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात हो सकते हैं, जो कि डिक्लेयर दहशतगर्द तंजीम थी, उसके साथ हो सकते हैं। तो फिर क्या ये जो नौजवान भटके हुए हैं, जिस तरह गुलजार इमाम शांबे ने जो है वो अस्करियत पसंदी छोड़कर अमन का रास्ता इख्तियार किया है, क्या बाकी लोग नहीं कर सकते? और रियासत उनको माफ़ करने के लिए भी तैयार है, रियासत उनको कौमी धारे में लाने के लिए भी तैयार है। रियासत उनके जहन साजी करके कि ये लोग आएँ और सूबे की तरक्की में, सूबे की खुशहाली में किरदार अदा करें। मुकर्रीन ने ये भी कहा कि जब तक बलूचिस्तान के जो वसाइल हैं वो उसको नहीं दिए जाते, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है कि बलूचिस्तान के वसाइल पर बलूचिस्तान के अवाम का पहला हक है, किसी और का हक नहीं है।
ترقی اور خوشحالی ان کی زندگیوں کے لیے ضروری ہے، معیار زندگی میں بہتری کے لیے ضروری ہے۔ آپ دیکھ لیجئے فوج وہاں پہ کتنے پروجیکٹس کر رہی ہے، ساتھ ہی ساتھ حکومت کی بھی جتنی بھی وہ ان کو وسائل ملتے ہیں وہ اپنی کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ ترقی ہو، خوشحالی ہو، ایک سسٹم ہے۔ لیکن کیا کریں، یہ جو افغانستان سے بھی مداخلت ہوتی ہے اور ہمسایہ ممالک سے، ملک دشمن ایجنسیز یہ نوجوانوں کو استعمال کرتی ہیں، یہ مختلف تنظیم میں باہر سے بیٹھے ہوئے لوگ ان کو پیسہ دیتے ہیں، شواہد موجود ہیں، دستاویزات موجود ہیں، وہ لوگ تو خود باہر بیٹھے ہوئے ہیں، آرام سے زندگی گزار رہے ہیں، کوئی سوئٹزرلینڈ، کوئی لندن، کینیڈا، امریکہ بیٹھا ہوا ہے، ان نوجوانوں کو انہوں نے بگاڑا ہوا ہے، اسلحہ دیا ہوا ہے، ہتھیار دیے ہوئے ہیں کہ لڑو، اپنی فوج کے ساتھ لڑو، اپنے اداروں کے ساتھ لڑو، اپنی سیکورٹی فورسز کے ساتھ لڑو۔ کیا ملے گا؟ کچھ نہیں ملنا۔ آپ اپنا صوبہ تباہ کر رہے ہیں، آپ اپنا ملک تباہ کر رہے ہیں، اپنے ملک کی سیکورٹی فورسز کے اوپر آپ حملے کر کے کیا مقاصد حاصل کریں گے؟ کچھ نہیں ملنے والا۔ آئیے امن کا راستہ اختیار کیجئے، امن اور خوشحالی کا راستہ اختیار کیجئے، یہی ترقی کا راستہ ہے، یہی بہتری کا راستہ ہے، یہی آپ کی کامیابی کا راستہ ہے، اور اسی میں آپ لوگوں کی کامیابی کا راز مضمر ہے۔ اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ خدا را ان چیزوں کو چھوڑ دیجئے۔ شدت پسندی، انتہا پسندی، دہشت گردی، تخریب کاری میں کچھ نہیں ہے۔ 4 دن پھر آپ چھپ کر زندگی گزارتے ہیں، کبھی کسی غار میں، کبھی کسی غار میں، فورسز آپ کے پیچھے ہیں۔ آپ آئیے تو وہی تعمیری کردار ادا کریں۔ ریاست جب خود کہہ رہی ہے، ریاست ایک ماں ہوتی ہے، بچے بگڑ بھی جاتے ہیں، ان کو ماں سنبھالتی ہے، پیار کرتی ہے، محبت سے، ڈانٹ ڈپٹ سے بھی کرتی ہے، لیکن ماں کا پیار ختم نہیں ہوتا۔ اس چیز کو سمجھیے۔ اب جب تک آپ سمجھیں گے نہیں، اس وقت تک چیزیں سیٹل نہیں ہوں گی۔ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے۔ یہ آپ کا اپنا ملک ہے، آپ کی اپنی ریاست ہے، اور پھر افغانستان کو بھی اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی ہوں گی۔ افغانستان میں طالبان کی پوری حکومت ہے، انہوں نے دوحہ معاہدے کے تحت ہمیں یہ کمٹمنٹ کرائی تھی، ہم سے یہ وعدہ کیا تھا۔ ISPR کا بیان بھی بہت واضح ہے کہ پاکستان کے خلاف افغان سرزمین استعمال نہیں ہوگی۔ کسی دہشت گرد کو افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان پر حملوں کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ لیکن یہ ہوا، ہمارے 12 جوان، کڑیل جوان شہید ہو گئے۔ انہوں نے حملہ تو ناکام بنا دیا دہشت گردوں کا، FC کے قلعے کے اوپر، دیگر مقامات کے اوپر، لیکن انہوں نے جام شہادت نوش کیا۔ ان کی زندگی ہم سے زیادہ قیمتی ہے۔ وہ وطن کا دفاع کرنے والے ہیں، وہ آپ کی سیکیورٹی، میری سیکیورٹی کے ضامن ہیں۔ کیا ملا؟ ان کے تو خاندان کے خاندان، وہ تو بیچارے ساری زندگی کے لیے روئیں گے۔ بے شک شہید کا رتبہ بہت زیادہ ہے، لیکن جو ان کے خاندانوں پہ بیتے گی، وہ آپ دیکھیں نا، اس درد کو محسوس کرنا، اس درد کو جاننا، اس کو محسوس کرنا، یہ بڑی بات ہے۔ ہر کے لیے مشکل، ہر ایک کے لیے آسان نہیں ہے۔ تو خدا را قومی ادارے میں آئیے، وطن کے لیے، ریاست کے لیے، ملک کے لیے۔ ریاست آپ کو اپنانے کو تیار ہے، تو آپ لوگ کیوں دور بھاگتے ہیں؟ پاکستان زندہ باد۔